अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं मोहम्मद समीर। ईरानी तजावीज़ पर अमरीकी सदर का अदम इत्मीनान, डोनाल्ड ट्रंप का एटमी प्रोग्राम पर वाज़ेह ज़मानत का मुतालबा शुरू। अमरीकी ओहदेदार ने दावा किया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान की जानिब से पाकिस्तान के जरिए भेजी गई नई तजावीज़ से खुश नहीं है, क्योंकि उनमें जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक कोई वाज़ेह मौक़िफ़ शामिल नहीं। ईरान ने नाकाबंदी के खात्मे की सूरत में अबनाए हुर्मुज़ खोलने और मरहलावार जंग बंदी की पेशकश की। ताहम अमरीकी सदर ने वाज़ेह किया कि जब तक ईरान एटमी हथियारों की तैयारी से दस्तबरदार नहीं होगा, मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं। सदर ट्रंप ने मजीद कहा कि ईरान चाहे तो बराह रास्त राब्ता कर सकता है, हमारी फोन लाइन्स महफूज और खुली हैं। CNN की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका और ईरान के दरमियान पसे पुर्दा भरपूर सफारती कोशिशें जारी हैं और दोनों ममालिक बज़ाहिर दूरियों के बावजूद एक मरहलावार मुआहदे के करीब नजर आ रहे हैं। इस मुमकिन डील के पहले मरहले में अबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोलने और जंग से पहले की सूरत हाल की बहाली पर तवज्जो दी जा रही है, जबकि जौहरी प्रोग्राम का तनाज़ा बाद के मरहले में ज़ेरे बहस लाया जाएगा। ज़राए का कहना है कि सालसी करने वाले फ़रीक़ैन दोनों ममालिक पर दबाव डाल रहे हैं। ताहम सदर ट्रंप के सख्त मुतालबात और ईरान के इंकार के बाइस आने वाले चंद दिन आलमी अमन के लिए इंतहाई फैसला कुन साबित होंगे। अमरीकी फौज ने ईरानी बंदरगाह जाने वाले एक और जहाज को रोक दिया। ईरान की शदीद मजम्मत का ऐलान जारी। अमरीकी सेनेट काम ने नाकाबंदी के सिलसिले में ईरानी बंदरगाह की जाने बढ़ने वाले बहरी जहाज एम्प्टी स्ट्रीम को रोकने की तस्दीक करते हुए तस्वीर जारी कर दी हैं। तर्जुमान ईरानी वज़रात ख़ारजा ने अमरीकी इक़दाम को खुली बहरी कज़ाकी करार देते हुए शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। वाज़ेह रहे कि मेरीन ट्रैफिक के मुताबिक मज़कूरा जहाज ईरानी परचम बरदार टैंकर है, जिस पर अमरीकी कब्जे को ईरान ने आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया है। PTA ट्रिब्यूनल मेंबर की अदम तैनाती केस का आगाज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर आज़म को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी ने PTA ट्रिब्यूनल के मेंबर फाइनेंस की तैनाती में ताख़ीर पर बराहमी का इज़हार करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को 18 मई को तलब कर लिया है। अदालत ने हुक्म दिया कि अगर मुकर्ररा तारीख तक तैनाती ना हुई तो वज़ीर आज़म खुद पेश होकर जवाब दें, जबकि रिटायर्ड जजेस की तैनातों पर सख्त रिमार्क्स देते हुए उसे निज़ाम की खराबी करार दिया। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल के दलाइल पर अदालत ने वाज़ेह किया कि तैनाती ना होने की सूरत में वज़ीर आज़म को अदालत में आकर वजह बताना होगी। सोमालिया के करीब बहरे हिंद मुसल्लह कज़ाकों ने खाम तेल से लदे बहरी जहाज ओनर 25 पर हमला करके 11 पाकिस्तानियों समेत अमले के 17 अरकान को यरगमाल बना लिया है। ज़राए के मुताबिक जहाज पर 18,500 बैरल तेल मौजूद था, जो मुकादिशु ले जाया जा रहा था। कज़ाकों ने जहाज का कंट्रोल संभालने के बाद इसे सोमाली साहली इलाके बंदरबेला की जानिब मोड़ दिया है। इसी दौरान कराची से ताल्लुक रखने वाले मगवी अमीन बिन शम्स की एक जज्बाती ऑडियो मंजरे आम पर आई है, जिसमें वो रोते हुए अपने वालिद से आखिरी कलमात अदा कर रहे हैं। अमीन बिन शम्स ने पैगाम में कहा कि अब्बू, हमें कज़ाकों ने पकड़ लिया है, शायद ये मेरा आखिरी मैसेज हो। बच्चों और अहलिया का ख्याल रखिएगा और मुझे माफ़ कर दीजिएगा। मगवियों के अहले खाना ने वफाकी हुकूमत और वजारत बहरी अमूर से फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है। मुतासरा खानदानों का कहना है कि मुतलका शिपिंग एजेंसी ने खामोशी इख्तियार कर रखी है, जबकि इंडोनेशिया हुकूमत ने शहरियों की रिहाई के लिए मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं। लवाहिकीन ने अपील की है कि हुकूमत पाकिस्तान सिफारती और बहरी ज़राए इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तानी शहरियों की बाहिफाजत वापसी को यकीनी बनाए। कौमी एयरलाइन PIA के निजकारी के अमल में बड़ी पेशरफ्त हुई है, जहां आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने बकिया 25% शेयर्स के लिए 45 अरब रुपए की बैंक गारंटी जमा करवाकर 100% मलकियत हासिल कर ली है। कंसोर्शियम, जो फौजी फर्टिलाइजर्स, फातिमा ग्रुप और AKD समेत बड़े ग्रुपों पर मुश्तमिल है, इससे कबल 135 अरब रुपए में 75% शेयर्स हासिल कर चुका है। आरिफ हबीब का कहना है कि वो PIA का कंट्रोल संभालने के लिए मुकम्मल तैयार है और मई में टेक ओवर मुतवक्के है। ताहम हुकूमत से दरख्वास्त की गई है कि FBR से जहाज़ों के लिए NOC फौरी फराहम किया जाए। खानपुर की बस्ती हैदर खान में बिजली के मुरम्मत के दौरान अफसोसनाक हादसा पेश आया है, जहां 35 साला शख्स बिजली के खंभे पर काम करते हुए करंट लगने से जिंदगी की बाजी हार गया। रेस्क्यू 112 की टीम ने फौरी कार्रवाई करते हुए लाश को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। यानी शाहिदीन के मुताबिक वाकया गढ़ी इख्तियार खान रोड के करीब पेश आया, जिसने इलाके में 100 की लहर दौड़ा दी है। साहिवाल के थाना डेरा रहीम के इलाके में CDD और डाकुओं के दरमियान फायरिंग के तबादले में 2 इंतहाई मतलूब डाकू हलाक हो गए हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक हलाक डाकू डकैती की दर्जनों वारदातों में मतलूब थे और उनके खिलाफ उकाड़ा, पाकपतन समेत मुख्तलिफ शहरों में संगीन मुकदमा दर्ज थे। पुलिस ने लाशों को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया है, जबकि मुकामी वकीलों ने डाकुओं की हिलाकत पर इत्मीनान का इजहार भी किया है। अडेरुला स्टेशन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नई तंजीम साजी के खिलाफ पुराने और नजरियाती कारकुनों ने शदीद एहतजाज करते हुए जिले की आदत पर मनपसंद अफराद को नवाजने का इल्जाम आयद किया है। मुमताज साहूवाल और अरबाब दर्श समेत दीगर सीनियर रहनुमाओं ने हंगामी इजलास में कहा
KMRD تحریک میں قربانی دینے والے وفادار کارکنوں کو دیوار سے لگا کر نئے چہروں کو عہدے دیے گئے ہیں۔ مظاہرین نے ضلعی صدر امیر شاہ ہاشمی سے فیصلے پر نظر ثانی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر نظریاتی ورکرز کو جائز حق نہ ملا تو احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کر دیا جائے گا۔ تو نظر ثانی کیا ونے جائز حقی فیصلہ کیا ون حقی مانو آتا ون تنظیم سچی صدر مکھے کونے کھپے آؤں تو انہن جا مانو آتا ون جے کہ سبھانے پارٹی جے ووٹ بینک دو جے ہکڑے ووٹ آرے کے چیئرمین کयो ونے تو ہکڑے ووٹ آرے کے ممبر کयो پयो ونے شہید بھٹو جو ہکڑو ساجو یار ہے نالو اوپن کریا محمد قاسم ابڑو جو شہید بھٹو جو ہے جے چیئرمین کयो تن نثار کھوڑو نوٹس تو سکھر جو وٹھے بوزدار جی فاتحہ دے ویو ہے ہتے چھو نو تو نثار کھوڑو نوٹس وٹھے جو شہید بھٹو جو چیئرمین تھیو ویٹھو ہے وائس چیئرمین جو تھیو ویٹھو ہے جمیتی جو ہے آؤں کھولے اوپن جو مانو ॼाण جو ممبر ہے پریم وانیو وہ PTI جو ہے ہکڑے ووٹ وارو ہے جو نون لیگ جو ممبر تھیو ویٹھو ہے سب آؤں بھلے کھلو تو چواں بھلے مجھے خلاف وجہ احتجاج کن مانو PPI اصلانی PPI مانو اچن ورکر لڑو والی جے جیالا جن قربانیوں جن جیل کٹان انہیں گاڑی اسا کے عہدے کا ضرورت نہ ہے عہدو حق ہے انہن جو جن جو ابن ڈاڈی قربانیوں۔ سیون شریف میں شہباز پمپنگ اسکیم کی بندش اور پانی کی قلت کے خلاف سندھ یونائیٹڈ پارٹی SUP کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ متعلقہ صدر محمد نواز کی قیادت میں مظاہرین نے ایریگیشن آفس کے سامنے دھرنا دیا اور محکمہ پاشی کے افسران کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی۔ رہنماؤں کا کہنا ہے کہ کرپشن اور نااہلی کے باعث اسکیم تباہ ہو چکی ہے جس سے کسانوں کا معاشی نقصان ہو رہا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اگر اسکیم فوری بحال نہ کی گئی تو احتجاج کا دائرہ پورے ضلع تک وسیع کر دیا جائے گا۔ چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر محمد رمضان بٹ کی زیر صدارت لیسکو ہیڈ کوارٹرز میں ای کچہری کا انعقاد کیا گیا جس میں صارفین کی جانب سے پیش کی گئی آن لائن شکایات کا موقع پر ازالہ کیا گیا۔ اس موقع پر لیسکو چیف نے افسران کو ہدایت کی کہ صارفین کو بہتر اور معیاری بجلی کی فراہمی لیسکو کی اولین ترجیح ہے، اس لیے کمپلینٹ سیل کو مزید فعال بنا کر شکایات کے مؤثر حل کو یقینی بنایا جائے۔ ای کچہری میں سینئر افسران اور فیلڈ سٹاف نے بھی آن لائن شرکت کی جہاں فوری ریلیف کی فراہمی اور صارفین کا اعتماد بحال کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانے پر زور بھی دیا گیا۔ DPO بہاڑی تصور اقبال کی جانب سے عوامی مسائل کے حل کے لیے روزانہ کی بنیاد پر کھلی کچہری کے انعقاد کا سلسلہ جاری ہے جہاں انہوں نے شہریوں کی شکایات سن کر فوری حل کی ہدایت جاری کی۔ کھلی کچہری میں تفتیشی امور، ملزمان کی گرفتاری اور زمین کے تنازعات سمیت مختلف نوعیت کی 41 درخواستیں موصول ہوئیں جن پر کارروائی کا حکم بھی دیا گیا۔ اس موقع پر DPO بہاڑی کا کہنا ہے کہ اوپن ڈور پالیسی کا مقصد شہریوں کی پولیس تک رسائی کو آسان بنانا اور میرٹ پر انصاف کی فوری فراہمی یقینی بنانا ہے۔ ضلع دیامیر کے علاقے چلاس کے سیٹلائٹ ٹاؤن سکول میں بچوں کو کیڑے مار دوا پلانے کے بعد تشویشناک صورتحال پیدا ہو گئی ہے جہاں 30 سے زائد طلباء کی حالت بگڑنے پر انہیں فوری طور پر RHQ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق یہ دوا دیگر سکولوں میں بھی تقسیم کی جا رہی ہے۔ عوامی حلقوں نے ضلعی انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ دوا کی فراہمی فوری روک کر متعلقہ کمپنی کے معیار کی اعلیٰ سطح پر تحقیقات کی جائیں۔ نواب شاہ کے زرداری ہاؤس میں سندھ کی تحریک کا اہم فیصلہ ہونے جا رہا ہے جہاں زرداری اور انٹر خاندان کے درمیان زمینوں کے دیرینہ تنازع کو حل کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق فریقین کی جانب سے عاشق حسین زرداری پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے انہیں حتمی فیصلے کا اختیار دے دیا گیا۔ جرگے میں سردار حاکم خان نجف علی، چیئرمین ڈسٹرکٹ کونسل ذاکر حسین زرداری اور دیگر اہم شخصیات شریک، جبکہ مختلف اضلاع سے سیاسی و سماجی رہنماؤں کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے جس پر پورے سندھ کی نظریں لگی ہوئی ہیں۔ ٹھٹھہ میں منشیات فروشوں کے خلاف خبریں نشر کرنے پر سندھ TV کے ڈسٹرکٹ رپورٹر ثانی چانڈیوں کے گھر پر مسلح افراد نے اندھا دھند فائرنگ کر دی جس میں صحافی خوش قسمتی سے محفوظ رہے۔ واقعے میں ملوث ملزمان کی شناخت محمد علی، طیب محمود اور ولی محمد کے ناموں سے ہوئی جن کے خلاف مکلی تھانے میں رپورٹ درج کروا دی گئی۔ صحافتی تنظیموں نے واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے منشیات فروشوں کی سرکوبی اور صحافی کو تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ پیپلز پارٹی سانگڑ کے صدر اعجاز حسین زرداری نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے خالی ٹینکی سینٹر کا اچانک دورہ کیا اور سروے کے لیے آئے خواتین کی شکایات سنی۔ اس موقع پر خواتین نے دہائی دیتے ہوئے بتایا کہ کئی روز سے چکر کاٹنے کے باوجود ان کا سروے نہیں کیا جا رہا۔ اعجاز حسین زرداری نے متاثرہ خواتین کو مسائل کے فوری حل کی یقین دہانی کراتے ہوئے متعلقہ حکام کو انتظامات بہتر بنانے کی ہدایات بھی جاری کی۔ RPO شیخو پور آتھر اسماعیل نے ریجنل پولیس آفس میں اردل روم کا انعقاد کیا
جہاں 19 اپریلوں اور 15 شوکاز نوٹسز پر سماعت کے بعد اہم فیصلے جاری کیے گئے۔ دوران سماعت ناقص تفتیش اور اختیارات سے تجاوز ثابت ہونے پر 2 انسپکٹرز کو عہدے سے تنزل کر دیا گیا، جبکہ 6 افسران کی سالانہ انکریمنٹ روکنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ اس موقع پر آر پی او اطہر اسماعیل کا کہنا ہے کہ محکمہ پولیس نے خود احتسابی کا مؤثر نظام موجود کیا اور کرپشن یا بدعنوانی میں ملوث عناصر کے خلاف کڑا احتساب جاری رہے گا۔ البتہ فرض شناس اور ایماندار ملازمین محکمے کا اصل اثاثہ ہے۔ عوامی پریس کلب ضلع چکوال کے زیر اہتمام بسم اللہ فیملی پارک میں ایک تاریخی تقریب حلف برداری منعقد ہوئی، جس نے بڑے صحافتی کنونشن کی شکل اختیار کر لی۔ تقریب کے مہمان خصوصی پارلیمانی سیکریٹری برائے معائنہ کمیشن پنجاب چودھری سلطان حیدر علی خان، جنہوں نے 9 منتخب عہدیداران سے ان کے عہدوں کا حلف لیا۔ ضلع چکوال کی تاریخ میں پہلی بار اتنی بڑی تعداد میں صحافیوں، سیاسی و سماجی شخصیات اور شہریوں نے شرکت کر کے اتحاد کی نئی مثال قائم کی، جبکہ مقررین نے صحافت کی آزادی اور عوامی مسائل کے حل میں پریس کلب کے کردار کو سراہا ہے۔ اکاڑا میں تھانہ شاہپور اور تھانہ طیب شہید کے دودھ میں ہونے والے 2 الگ الگ مبینہ پولیس مقابلوں کے دوران 2 انتہائی مطلوب ملزمان کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق طیب شہید کے علاقے سے گرفتار ملزم 56 مقدمات میں ریکارڈ یافتہ ہے، جبکہ شاہپور مقابلے میں گرفتار ملزم کے خلاف 38 مقدمات درج ہیں۔ کارروائی کے دوران ملزمان کے 4 ساتھی فرار ہونے میں کامیاب، جن کی تلاش ابھی جاری ہے۔ پولیس نے گرفتار ملزمان کے قبضے سے چھینی گئی موٹر سائیکل، نقدی، موبائل فونز اور اسلحہ برآمد کر کے انہیں طبی امداد کے لیے ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی انسپیکشن ٹیم کے رکن ثاقب علی نے ننکانہ صاحب کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے ڈی ایچ کیو اسپتال میں مفت ادویات کی فراہمی، صفائی اور طبی سہولیات کا تفصیلی معائنہ کیا۔ دورے کے دوران اسسٹنٹ کمشنر ندا اقبال اور دیگر متعلقہ افسران بھی ان کے ہمراہ، جبکہ ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر نے ٹیم کو حکومتی اقدامات پر بریفنگ دی۔ ٹیم نے زیر علاج مریضوں سے ملاقات کر کے علاج کے معیار سے متعلق دریافت کیا۔ بعد ازاں شہیدی کوٹ میں ڈسپوزیبل اسٹیشن کے زیر تعمیر منصوبے کے معیار کو جانچتے ہوئے انسپیکشن ٹیم نے ہدایت جاری کی کہ تمام ترقیاتی منصوبے شفافیت مقررہ وقت کے اندر مکمل کیے جائیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی لیا کی ٹیم نے عوامی شکایات پر چوک اعظم کے مشہور 7 سٹار ہوٹل پر چھاپا مارا، جہاں کچن میں اشرات کی موجودگی اور انتہائی ناقص صفائی پر ہوٹل مالک کو 10,000 روپے جرمانہ کر دیا گیا۔ کارروائی کی قیادت کرنے والے ڈپٹی ڈائریکٹر وقار کا کہنا ہے کہ ہوٹل میں مکھیاں بنبنا رہی تھیں اور صفائی کے انتظامات غیر تسلی بخش تھے۔ انہوں نے واضح کیا کہ انسانی جانوں سے کھیلنے والے مافیا اور صفائی کے اصولوں کی خلاف ورزی کرنے والے عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ لاہور کے علاقے برکی میں منڈیا والا روڈ پر ڈمپر کی ٹکر سے 25 سالہ نوجوان موقع پر جاں بحق ہو گیا، جس پر پولیس نے فوری ایکشن لیتے ہوئے فرار ہونے والے ڈمپر ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ ایس ایچ او اختر نواز کی ہدایت پر ایس ایچ او برکی عمران نواز نے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ملزم کو ٹریس کر کے سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا۔ پولیس نے مقتول کے والد کی مدیریت میں مقدمہ درج کر کے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے منتقل کر دی، جبکہ ایس پی کیڈ نے بروقت کارروائی پر پولیس ٹیم کو شاباش دیتے ہوئے واضح کیا کہ غفلت سے شہریوں کی جان لینے والے عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے تحت باسا لاہور نے مونسون سے قبل شہر بھر میں ڈی سیلٹنگ آپریشن تیز کر دیا ہے، جس کے سلسلے میں وائس چیئرمین چودھری شہباز احمد نے علامہ اقبال ٹاؤن میں صفائی کے کاموں کا تفصیلی معائنہ کیا۔ انہوں نے افسران کو تمام پلوں کے نیچے خصوصی صفائی اور آپریشن میں عوامی نمائندوں کو شامل رکھنے کی ہدایت کرتے ہوئے کام کی رفتار مزید تیز بڑھانے پر زور دیا۔ اس موقع پر شہریوں کو خبردار کیا گیا کہ نالوں میں کوڑا کرکٹ پھینکنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے تاکہ نکاسی آب کے نظام کو بلا تعطل برقرار رکھا جا سکے۔ پیسوں کے لین دین کے تنازع پر شہری کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کرنے والا خطرناک ملزم ساندہ پولیس کی گرفت میں آ گیا۔ ملزم نے محمدی روڈ پر شہری کو ٹانگوں میں 5 سے 6 گولیاں ماری تھی اور موقع سے فرار ہو گیا تھا، جسے ایس پی اقبال ٹاؤن سدرا خان کی ہدایت پر ایس ایچ او ساندہ محمد زکان نے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کر لیا۔ پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کرنے کے لیے سی ایس یو اور پی ایف ایس اے کی ٹیمیں طلب کی تھیں، جبکہ ملزم کے قبضے سے واردات میں استعمال ہونے والا پستول اور گولیاں بھی برآمد کر لی گئیں۔ ایس پی سدرا خان نے پولیس ٹیم کو شاباش دیتے ہوئے واضح کیا کہ قانون ہاتھ میں لینے والے ناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ چیف ٹریفک آفیسر لاہور سید عبدالرحیم شرازی ٹریفک انفورسمنٹ مہم کے سلسلے میں خود فیلڈ میں نکل آئے اور شہر کی مختلف اہم شاہراہوں بشمول مین بولیوارڈ، گلبرگ، مال روڈ، جیل روڈ اور ڈیوس روڈ کا تفصیلی دورہ کیا۔ سی ٹی او نے لبرٹی خدمت مرکز اور ڈرائیونگ سکول کا جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ فیلڈ میں تعینات رہبر اسکواڈ کی ڈیوٹی بھی چیک کی۔ انہوں نے سرکر افسران کو سخت ہدایات جاری کی کہ لین لائن کی خلاف ورزی، رانگ پارکنگ، تجاوزات اور زگ زیگ ڈرائیونگز پر کسی قسم کی رعایت نہ برتی جائے اور ٹریفک نظم و ضبط کو یقینی بنانے کے لیے فوری قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ دورے کے دوران انہوں نے شہریوں سے بھی ملاقات کی اور خدمت مراکز میں فراہم کی جانے والی سہولیات سے متعلق فیڈ بیک بھی لیا۔
लाहौर के इलाके टाउनशिप में पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए अपनी बीवी को जहरीला महलूल पिलाकर अब्दी नींद सुलाने वाले मुलजिम को चंद घंटों में गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने मकतूला के भाई की मदियत में मुकदमा दर्ज करके जाए वक़ुआ से अहम शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं और मुलजिम से मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। SP सदर अब्दुल्ला इमरान चीमा ने इस हवाले से कहा कि कानून हाथ में लेने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं और मुतासरा खानदान को हर सूरत मेरिट पर इंसाफ फराहम किया जाएगा। लाहौर में DIG ऑपरेशंस के अहकामात की रोशनी में अमन ईमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए सिटी डिवीजन पुलिस ने न्यू मिनिस्टर ब्लॉक इस्लामपुरा में हंगामी मशक़ें की। SP सिटी आतिफ अमीर की निगरानी में होने वाली इन मशकों में सिटी पुलिस, SPU, रेस्क्यू 1122 और बम डिस्पोजेबल स्क्वाड्स में दीगर सिक्योरिटी इदारों ने शिरकत की। SP सिटी आतिफ अमीर के मुताबिक इन मशकों के दौरान फर्जी दहशतगर्दों को पकड़ने और किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने का अमली मुजाहिरा किया गया। उन्होंने वाज़ेह किया कि इन मशकों का मकसद पुलिस के रिस्पॉन्स टाइम को बेहतर बनाना, मुख्तलिफ इदारों के दरमियान हम आहंगी का जायजा लेना और सरकारी इमारात समेत तमाम अहम मुकामात की सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाना है ताकि शहर के अमन को हर सूरत यकीनी बनाया जा सके। नसीराबाद में चिल्ड्रन अस्पताल के एमरजेंसी में 9 मौलूद बच्चे को मुर्दा हालत में छोड़कर फरार होने वाले मुलजिमान को पुलिस ने CCTV फुटेज और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार कर लिया है। SP मॉडल टाउन असद अली के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान का ताल्लुक रहीम यार खान से है और वो लाहौर में FE सेंटर के आकब में काम करते थे। मुलजिमान ने 21 अप्रैल को बच्चे की लाश अस्पताल में छोड़ी थी, जिसकी फुटेज मंजर आम पर आने के बाद खसूसी टीम ने कार्रवाई की। पुलिस की जानिब से तीसरी मफरूर मुलजिमा की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, जबकि SP मॉडल टाउन ने बरवक्त कार्रवाई पर पुलिस टीम के लिए तारीफी इसनाद का ऐलान भी किया है। लाहौर कायना पुलिस ने ह्यूमन इंटेलिजेंस की मदद से कार्रवाई करते हुए 12 साला बच्चे के साथ इज्तिमाई ज़्यादती में मुलविस 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान बच्चे को वरगलाकर मोहलनवाल के इलाके में खेतों में ले गए, जहां उसे दरिंदगी का निशाना बनाया और बाद अज़ा घर के करीब छोड़कर फरार हो गए। SP मॉडल टाउन असद अली का कहना है कि मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और बच्चों का इस्तेसाल करने वाले ऐसे सफाक अनासिर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, उन्हें कानून के मुताबिक कड़ी सजा दिलवाई जाएगी। समुंदरी में चौधरी शहबाज बाबर के डेरे करमा वाली हवेली में मार्का हक और ऑपरेशन बनालिन मरसूस और फतह का 1 साल मुकम्मल होने पर एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। अफवाज पाकिस्तान को ज़बरदस्त खराज तहसीन भी पेश किया। मजीद जानते हैं दिलबीर हुसैन की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, समुंदरी में मार्का हक और ऑपरेशन बनियान मरसूस इस्तेकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद, जिसमें MNA मुस्लिम लीग नून चौधरी शहबाज बाबर ने पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तरफ से तमाम अहले वतन को, तमाम पाकिस्तानियों को, सबको ये 1 साल मुकम्मल होने के बैनुल मंसूर जो हमारे पाकिस्तान ने जो मार्का हक किया है, जो मई के महीने में किया था पिछले साल, और माशा पूरा 1 साल मुकम्मल होने को, जिसके बाद पाकिस्तान के इज़्ज़त, वक़ार और पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो दुनिया ने कबूल किया। पाकिस्तान मुखालिफ दुश्मनों के जो अज़ाइम थे, हमेशा पाकिस्तान को करते थे कि मतलब नेगेटिव बातें करते थे, दहशतगर्दी के इल्ज़ाम लगाते थे, जो कि उन्होंने फॉल्स ऑपरेशन किया था इंडिया ने, जिसकी उनको मुंह तोड़ उसको जवाब दिया गया। और ऐसी जन के दोबारा किसी ने हरकत की तो इंशाअल्लाह हमें हमारी पाक फौज के ऊपर, तमाम पैरामिलिट्री फोर्सेस के ऊपर, सबके ऊपर फ़ख्र है। और इंशाअल्लाह ताला हमारे जो फील्ड मार्शल नासिर मीर साहब की क़यादत के अंदर इंशाअल्लाह उनको दोबारा हम मुंह तोड़ जवाब देंगे और पाकिस्तान हमेशा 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 पाइंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। फतह मार्का हक बनियान मरसूस ऑपरेशन का 1 साल मुकम्मल होने पर करमा वेली हवेली में आगाज़, जिसमें अंजमन ताजरान मंडी बाजार के नायब सदर असदाबाद जवेद, चौधरी शहरियार बाट एडवोकेट और चौधरी अब्बास भट्टी एडवोकेट ने भी शिरकत की। मशरक़ वस्ती में अमन, कौमी यकजहती और मजहबी पैगाम के फ़रोग पर जोर। आज़ादी अल्लाह ताला की अजीम नेमत, पाकिस्तान लाखों कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ। इत्तेहाद, मजहबी हम आहंगी, रवादारी के बगैर इस्तेहकाम पाकिस्तान मुमकिन नहीं। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन का गरूर खाक में मिलाकर कौम का सर फ़ख्र से बुलंद किया। भारत की जारहीत का मुंह तोड़ जवाब देकर पाकिस्तान ने अपना वक़ार आलमी सतह पर बुलंद किया। आज़ादी मशरक़ वस्ती में अमन के लिए पाकिस्तान का किरदार काबिल तहसीन है। दुनिया की नज़रें अब पाकिस्तान पर जमी हुई हैं। पूरी कौम अपनी क़यादत और सिपह सलार के शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान का दफ़ा मजबूत हाथों में। अफवाज पाकिस्तान हमारा फ़ख्र है। इंशाअल्लाह हम अफवाज पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़े हैं। कैमरामैन टीम के हमरा दलबीर हुसैन, स्पेशल न्यूज़ समुंदरी। DPO मुजफ्फरगढ़ से गजफ्फर अली शाह की हिदायत पर थाना शाहजमाल पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब क्रैकडाउन करते हुए 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया।
قبضے سے 3,310 گرام چرس اور 120 لیٹر شراب بھی برآمد کر لی ہے۔ گرفتار ملزمان کے خلاف علیحدہ مقدمات درج کر کے انہیں پابند سلاسل کر دیا گیا۔ ایس ایچ او ظریف خان کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی تاکہ معاشرے کو اس لعنت سے پاک کر کے شہریوں کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید معلومات اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی۔